अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अनिका वॉइस के साथ आप सबको प्यारा भरा सलाम। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के प्यारे बारबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। ये कहानी हमें कराची शहर से एक भाई ने भेजी है। आइए उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। कहानी शुरू करने से पहले दोस्तों आपको बता दूं, अगर किसी ने हमें अपनी कहानी सुनवानी है और लोगों तक अपनी कहानी पहुंचानी है अपनी तस्वीर के साथ, तो आप भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, आप उस पर रब्ता कर सकते हैं और अपनी कहानी हम तक पहुंचा सकते हैं। तो आइए कहानी शुरू करते हैं। जब बैठे बैठे अचानक से इन खातून ने ज़ोरदार झूमना शुरू किया तो घर के तमाम अफराद हक्का बक्का परेशान इन्हें संभालने लगे, मगर वो किसी भी तरह काबू आने का नाम नहीं ले रही थी। फ़ौरन इन्हें एम्बुलेंस में डालकर कराची के नामूर प्राइवेट अस्पताल ले जाया गया। वहाँ तिब्बी अमदाद मुहैया की गई और तबीयत बज़ाहिर दुरुस्त हो गई। इन्हें घर ले आया गया। जब तबीयत संभली तो पूरे जिस्म के हर जोड़ में शिद्दत का दर्द होने लगा। फौरी तौर पर नींद का इंजेक्शन लगाया गया, जिसके ज़ेर असर वो गन्नूदगी में थी और तबीयत बज़ाहिर पुरसकून। अब ये आए दिन का मामूल हो गया। वो बैठे बैठे झूमने लग जाती और घर के अफराद अस्पताल का रुख करते। हर किस्म की तशख़ीस और रिपोर्ट के बाद इन्हें दिमाग के माहिर डॉक्टर के पास भेजा गया। सिटी स्कैन और MRI और मुख्तलिफ टेस्ट के बाद डॉक्टर्स ने बताया इन्हें किसी किस्म का कोई दिमागी आर्ज़ा नहीं है। घर वाले जब अस्पतालों से मायूस हो गए तो इन्होंने रूहानी इलाज के लिए शहर कराची के मुख्तलिफ नामूर आमलीन को दिखाना शुरू किया। हैरानगी इस बात की थी, जैसे ही कोई आमिल इन्हें सामने बिठाकर पढ़ाई शुरू करता, इस खातून पर दौरे की कैफियत शुरू हो जाती और जिस्म झूमना शुरू हो जाता। मगर इससे भी ज़्यादा हैरान कुन बात ये थी, वो खातून अपने मुकम्मल होशो हवास में होती और कहती इन्हें सब मालूम है कि आमिल क्या पढ़ रहा है और इनके साथ क्या हो रहा है। वो एक लम्हे के लिए भी बेहोश ना होती। ये मामला कई महीनों पर मुहित रहा। आमलीन आते रहे, अपनी सी कोशिश करते और नाकाम होकर चले जाते। एक दो आमलीन ने तो इनकी कैफियत के दौरान इनके बाल भी नोचे और चेहरे पे तहप्पर रसीद किए, मगर वह बदसतूर एक ही बात कहती कि मैं अपने होश में हूँ, मेरे साथ ऐसा मत करो। अब तबीयत आए रोज़ ख़राब रहने लगी। जिस्म की तकलीफ़ और दर्द में शिद्दत उठ कर आई। हालत इस कदर बिगड़ जाती कि घर वालों के हाथ पांव फूल जाते। अस्पताल लेकर दौड़ते, इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में रखा जाता। वहाँ नींद के इंजेक्शन लगाए जाते, तब कहीं जाकर इन्हें करार मैसर आता। ज़िंदगी के शबों रोज़ इसी गम और परेशानी में कट रहे थे कि इमाम मस्जिद ने इन्हें बताया, मेरे जानने में एक अच्छे माहिर अमलियात और जिन्नात हैं, अगर आप कहें तो इन्हें बुला लेता हूँ। वक्त मुकर्रर पर इमाम मस्जिद अपने साथ इन आमिल को लेकर मरीज़ा के घर पहुँच गए। इन आमिल ने भी खातून को सामने बिठाकर पढ़ाई शुरू की तो खातून पर वही दौरे की कैफियत शुरू हो गई। जिस्म झूमना शुरू हो गया। जब आमिल ने सवाल करना चाहा तो इस खातून ने अपना नाम बताया और कहा, मैं अपने होश व हवास में हूँ, लेकिन मेरा जिस्म मेरे इख्तियार में नहीं है। आमिल ने कहा, घर के तमाम अफराद को बुलाया जाए और बारी बारी सबको मेरे सामने बिठाया जाए। सब इसी तरह बारी बारी उनके सामने आए और उन्होंने अमल शुरू किया। इस खातून के बेटे की बीवी यानी कि बहू पर बिल्कुल वैसे ही झूमने की कैफियत शुरू हो गई, मगर मामला इस खातून के बिल्कुल बरक्स था। यानी कैफियत शुरू होते ही इसने चीखना, चिल्लाना, गालियाँ बकना शुरू कर दिया और ख़ुद ही बोलना शुरू हो गया कि मैं इसकी जान लिए बगैर नहीं जाऊंगा।
یعنی کہ ساس کی۔ یہ حالت میں نے کی ہے اور اب یہ قریب المرگ ہے۔ میرا بدلہ پورا ہو جائے گا جب یہ مرے گی۔ جب عامل نے جن سے جو اس بہو پر آیا تھا پوچھا، ماجرا کیا ہے، مجھے سب بتاؤ۔ اس جن نے بتایا، آج سے کم و بیش 16 سال پہلے اس گھر پر ایک درخت تھا۔ جب گھر کی تعمیر ہونے لگی تو اس عورت یعنی ساس نے اس درخت کو اپنے ہاتھوں سے کاٹا۔ اس درخت کی ٹہنی پر میرا بچہ سویا ہوا تھا۔ بلندی سے میرا بچہ گرا اور گر کر مر گیا۔ میں اسی جان کا بدلہ لے کر رہوں گا۔ میں اس گھر میں 2 افراد کو مار چکا ہوں۔ ایک وہ بچہ جو چند سالوں پہلے اس گھر میں پیدا ہوا تھا اور بالکل نارمل صحت مند ہونے کے باوجود وفات پا گیا، اور دوسرا اس خاتون جنہوں نے درخت کاٹا تھا کا بھتیجا، جو پنجاب سے آیا تھا اور بالکل اچھی حالت میں رات کو سویا تھا۔ آدھی رات کو پیچش لگے اور صبح تک اس کا انتقال ہو گیا۔ اب میرا آخری نشانہ یہ خاتون ہے جنہوں نے درخت کاٹ کر میرے بچے کو مار دیا تھا۔ اس جن نے اپنی کمال ہوشیاری کا مظاہرہ یہ کیا تھا۔ جس خاتون کی یہ کیفیت آتی تھی اور دورے پڑتے تھے، ان پر وہ جن حاضر نہیں ہوتا تھا اور اپنی حاضری گھر کی ایسی بہو کے جسم میں رکھی تھی جو جسمانی لحاظ سے بالکل درست اور کسی بھی تکلیف میں مبتلا نہیں تھی۔ عامل نے اس ساری گتھی کو سلجھا تو دیا جو کئی مہینوں سے الجھی ہوئی تھی، مگر ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ وقت بہت کم ہے اور معاملہ حد سے زیادہ بڑھ چکا ہے۔ میں بھرپور کوشش کروں گا کہ اس معاملے کو حل کر سکوں۔ مریض کی جان خطرے میں ہے۔ یہاں پر عمل کر کے وہ عامل اس گھر سے نکلے اور اس بہو نے ضد شروع کر دی، اگر آئندہ مجھ پہ حاضری کھولی گئی تو میں اپنے گھر جا کر بیٹھ جاؤں گی اور طلاق لے لوں گی۔ معاملات انتہائی سنگین رخ اختیار کر چکے تھے۔ وہ کسی بھی حال میں قربانی دینے کو تیار نہ ہوئی اور اپنے میکے جا بیٹھی۔ اس خاتون کی طبیعت مسلسل خراب ہونے لگی اور وہ مزید سے مزید تر بیمار ہوتی گئی، یہاں تک کہ کم و بیش 15 دن میں ان کا انتقال ہو گیا اور وہ جن اپنے بدلے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ واقعہ کراچی کا ہے اور سچا واقعہ ہے۔ اس میں ایک نصیحت پوشیدہ ہے۔ جب بھی آپ اپنے گھر میں کسی درخت کو لگائیں اور یا گھر بدلیں تو درخت وہاں پہ موجود ہو اور آپ کاٹنا چاہیں تو اس سے پہلے کسی عامل کو لازمی دیا کریں کہ یہ ہم درخت کاٹنا چاہتے ہیں۔ اگر وہ آپ کو اجازت دیں تو اس کی نگرانی میں کٹوائیں، ورنہ یہ آپ کے لیے جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ اکثر درختوں پہ جنات کا بسیرا ہوتا ہے۔ اس بات کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے۔ تو ناظرین، آج کی کہانی ہماری یہیں پہ ختم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہو تو لائک کر دیجیے گا اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ کو ہماری کہانی کیسی لگی، اور ساتھ ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی انیکا وائس کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔